पाकिस्तान में लाखों माएं हर साल अपने शीरखार बच्चों को खो देती हैं। इसका जिम्मेदार कभी तो वो खुद को ठहराती हैं और कभी मुकद्दर को इल्जाम देकर दिल की तसल्ली का सामान कर लेती हैं। लेकिन उनकी खामोशी बार बार एक ही सवाल करती है, आखिर क्यों? Pakistan has done fantastically in terms of reducing the number of children who die under the age of 5. Was it proved harder to reduce the numbers of children who are dying under the age of 1? Those figures still remain stubbornly high. और जब हम वजूहात देखते हैं शर्म-ए-अमवात की, तो उनमें दो मेन वजूहात हमें नजर आती हैं। एक इन्फेक्शंस है और दूसरा है बच्चों में ग़िज़ाई कमी का शिकार होना। Simplest ways of reducing those mortality rate is by exclusive use of breastfeeding, and so breastfeeding is really important. Exclusive breastfeeding होती है कि सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ माँ का दूध पहले 6 महीने के लिए, उसमें ना एक कतरा पानी का आता है ना किसी और फ्लूइड का आता है। माँ का दूध 1 घंटे के अंदर शुरू कराना, जो कोलोस्ट्रम बच्चे को मिल जाए तो बच्चे में डायरिया और निमोनिया होने की शरह भी काफ़ी हद तक कम हो जाती है, जो कि तकरीबन 10% से 15% के दरमियान है। बच्चे के लिए सिर्फ माँ के दूध की अहमियत और अफादियत का अंदाज़ा कुछ ख़वातीन को तो है, मगर ज़्यादातर ख़वातीन नहीं जानती। उन्हें जो बताया गया है वो हकीकत से बहुत दूर है। तोहम परस्ती और मनगढ़ंत बातें कहीं सकाफत और रिवायात के तौर पर तो कहीं मजहब की गलत तशरीह से नस्ल दर नस्ल आगे मुंतकिल होती हैं और होती आ रही हैं। आपका दूध पता नहीं क्यों नहीं होता, बाकी औरतां दा होंदा दूध 10-15 दिनों तो बाद दूध आंदा है। जिस टाइम आंदा है तो बच्चे नहीं पींदे, फिर डब्बे दूध ते आदी हो गए। कुदरती मसला है ये डॉक्टर ठीक करेगा, इसको इलाज होएगा नहीं होगा, लेकिन ये है कि ठीक हो ना हो, लेकिन दवाइयों का अंबार बना देगा डॉक्टर मेरे लिए। जद मैं आप बच्चा डब्बे का दूध पिलाया, मेरे नाल घुट्टी भी देंदी रही। दूध असम नहीं होंदा बच्चे का, घुट्टी देनी है, घुट्टी नाल फिर वो ठीक हो गए। घुट्टी का फायदा है कि बच्चियां कब्ज़ नहीं होंदी, मैदा जेड़ा कि सैट करन दा उसदा। जोड़े लोग आखते हैं ना जी घुट्टी खलोते, वो गैर डॉक्टर जेड़े चले थे उन्हां दे मुताबिक बोलते हैं। वो सेहत वास्ते उन्हां कोई जरूरत नहीं, उन्हां दा पैसे नाल तल्लुक है। दूध पिलाने वाली माओं में दूध की कमी को दूर किया जा सकता है अगर घर वाले दौरान हमल हामला खातून की खुराक का ख्याल रखें। मां पंहिंजे ॿिनि ॿारनि खे पंहिंजो खीरु ॾींदी आहे। इन वजह को मां चयो कि अगरि न हूंदी पोइ हिन सभिनि खे डॿे जो खीरु पियायो। दुकान ते खीर वठण मतिलबु हिन चक्कर हे खीर ने हे भलो थी, वरी ॿिए चक्कर वेंदो हम चवंदा हे खीर सही न थी हे ने, लेकिन मुंहिंजे ॿार खे कोई बि फ़ाइदो न आयो। उनजे वजह खां मुंहिंजा ॿार बीमार बि रहंदा हुआ, कॾहिं दस्त थींदा, कॾहिं बुखार थींदो। पोइ उन्हनि खे कॾहिं दवा में छा में वरी मिक्स कंदा हुआसीं। घुटी जो ॾींदा हुआसीं त हिन जो आफ़री ढरी थी वेंदी, उहे सुकून जी निंड कंदा हुया, सुकून जो आराम कंदा हुया। जो घुटी न ॾींदा हुआसीं पोइ ॿार मतिलबु खपंदा रोईंदा हुया। गर्मी बहुत घणी हूंदी, मां सोचियो त मुंहिंजे ॿार खे मथां ऊन वठे। इन जी वजह 6 महीननि जे ॿार खे मां पाणी शुरू करे छॾियो। सानिया और बेनज़ीर की जिंदगियां पाकिस्तान की बहुत सी औरतों की जिंदगियों की अक्कासी करती हैं। इन्हें जीने के लिए हर रोज तगदौ करना पड़ती है। ख़वातीन में सही रिवायात के बारे में आगही, साथ साथ इन सही रिवायात को सरअंजाम देने के लिए मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की फराहमी तवील अरसे से अहम ज़रूरत है। एक मिसपरसेप्शन कि माँ का दूध पूरा नहीं होता, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि बच्चे का रेगुलरली वज़न करके माँ को दिखाया जाए कि ये बात ठीक नहीं है, आपका दूध बच्चे को पूरा हो रहा है। शरीयत ने मुताबिक ये कि जदों उसनों माँ दुध पिलासी तो अल्लाह ताला जड़ा उसने दूध ने विच और इजाफा कर दी। जो दादियाँ नानियाँ घर में होते हैं वो कहते हैं गर्मियाँ हैं, बच्चों को पानी क्यों नहीं पिलाते हो। अब ये उनको बताने की ज़रूरत है कि गैर ज़रूरी पानी की इन बच्चों को ज़रूरत नहीं है, क्योंकि माँ के दूध में 87% पानी होता है, उससे बच्चे की पानी की हर ज़रूरत पूरी हो जाती है। एक रॉन्ग प्रैक्टिस है कि घुट्टी देने की प्रैक्टिस, तो उसमें भी माँ को समझाना ये बहुत ज़रूरी है कि घुट्टी जो है बच्चे की भूख मार देती है और बच्चा जो माँ के ब्रेस्ट के ऊपर उस ताकत से नहीं खींच सकता जिस ताकत से उसको खींचना चाहिए। पहली घुट्टी जी असल घुट्टी जी वो पहला माँ ना पहला शीर है गाड़ा उन्हें अल्लाह पाक ने उसे बहुत बढ़िया शफावा रखिया ने। मिसपरसेप्शन के जो कोलोस्ट्रम जो पहले 3 से 4 दिन का दूध होता है वो गंदा दूध होता है कि उसका रंग गंदा पीला होता है।
تو یہ بتانا ماں کو کہ یہ تو اس سے زیادہ بچے کی زندگی کے لیے، صحت کے لیے کوئی مفید چیز ہو ہی نہیں سکتی جو کلوسٹرم ہے۔ سائنس کی تحقیقات سے یہ ثابت ہو چکا ہے کہ بریسٹ فیڈ کرنے والے بچے جو ہے وہ زندگی میں انفیکشنز کا کم شکار ہوتے ہیں، الرجیز کا کم شکار ہوتے ہیں، اوبیسٹی کا رسک ان میں کم ہوتا ہے، اور ان کا آئی کیو یا ان کی انٹیلیجنس بریسٹ فیڈ نہ کرنے والے بچوں سے بہتر ہوتی ہے۔ پاکستان میں نوزائیدہ بچوں کی شرح اموات کو بڑھتے ہوئے دیکھ کر حکومت پاکستان نے ان مسائل کے حل کے لیے اقدامات کرنا شروع کر دیے ہیں۔ ملینیم ڈیولپمنٹ گولز پر دستخط اس ضمن میں پاکستان کے پرعزم ارادوں کی دلیل ہیں۔ پاکستان نے وعدہ کیا ہے دنیا کے ساتھ کہ ہم اپنے بچوں کی شرح اموات کو کم کریں گے، جو کہ ہمیں 2015 تک یہ ٹارگیٹ ہے ہمارا، اس میں ہمیں بچوں کی شرح اموات کو کم کرنا ہے۔ 18ویں ترمیم کے بعد باقی صوبوں کی طرح حکومت بلوچستان نے بھی بریسٹ فیڈنگ پہ قانون سازی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ قانون بننے کے بعد ضرورت اس امر کی ہے کہ اس کی صحیح طور پر امپلیمنٹیشن ہو۔ ہمارے تینوں پروگرام، لیڈی ہیلتھ ورکرز پروگرام، میٹرنل اینڈ نیو بورن اینڈ چائلڈ ہیلتھ پروگرام اور ہمارا نیوٹریشن پروگرام، یہ تینوں کا فوکس بریسٹ فیڈنگ کے اوپر ہے۔ LSWs کی ریچ ہمارے گھروں تک ہوتی ہے، ماؤں تک ہوتی ہے، وہ ڈائریکٹلی ماں کو کاؤنسل کر سکتی ہیں، وہ اپنی کیچمنٹ ایریا میں خواتین کا ایک سپورٹ گروپ بناتی ہیں۔ اس گروپ کا حصہ ایڈولسنٹ گرلز بھی ہوتی ہیں، اس گروپ کا حصہ مدر ان لاز بھی ہوتی ہیں۔ اس ذریعے سے LSW جو وہ کی opinion میکرز ہیں ماں کے ارد گرد، جو کہ انفلوئنس کر سکتے ہیں ماں کے اس ڈیسیجن جو اس نے پہلے گھنٹے میں بچے کو دودھ پلانے کے لیے کرنی ہے، وہ ان سب تک پہنچ سکتی ہیں۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز آگاہی مہم کی بہترین سپاہی ثابت ہوئی ہیں، لیکن ان کے راستے میں حائل بڑی رکاوٹوں میں سے ایک رکاوٹ خود لیڈی ہیلتھ ورکرز کی تعداد کی کمی ہے۔ ان حالات کے باوجود ہماری کمیونٹی کی سطح پر لیڈی ہیلتھ ورکرز اپنی جان کو خطرے میں ڈال کے ماؤں تک اور بچوں تک پہنچ رہی ہیں۔ دوسری طرف اس مہم کی کامیابی میں حائل ایک بہت بڑا مسئلہ مارکیٹ میں ماں کے دودھ کے متبادل کے طور پر فارمولہ دودھ مہیا کرنے والی انڈسٹری ہے، جس نے خواتین کے ذہنوں میں یہ بات ڈال دی ہے کہ مارکیٹ میں تیار ہونے والا فارمولہ دودھ ماں کے دودھ کا بہترین متبادل ہے۔ فارمولا کیا ہے؟ فارمولا گائے کا دودھ ہے، اس کو آپ نے ماڈیفائی کیا ہوا ہے۔ فارمولا تو کسی طریقے سے کمپیٹ کر سکتا ہی نہیں، آپ اس کو کتنا ریفائن کر لیں، وہ ماں کے دودھ کے قریب بھی نہیں پہنچ سکتا۔ جو بریسٹ فیڈنگ پروٹیکشن کی آرڈیننس تھی، اس کو ہم نے اپنی اسمبلی کے سامنے رکھی ہے۔ اس ایکٹ میں پینلٹیز رکھی ہیں ہم نے، یہ جو کمپنیز ہیں جو اگریسولی مارکیٹنگ ہروے استعمال کر رہی ہیں۔ بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز آر ایٹ سٹیک۔ آپ کا کیا مطلب؟ وہ آسانی سے جانے دیں گے ان بلین ڈالرز کو؟ ہرگز نہیں جانے دیں گے۔ وی ڈو انڈرسٹینڈ کہ ہمارے لیے اس کو امپلیمنٹ کرنے میں چیلنجز ہوں گی، however ڈٹرمنیشن بہت ہے and we will not bend down in any way۔ ابھی ایک لمبا سفر باقی ہے، سفر کٹھن بھی ہے اور دشوار بھی، لیکن وقت آ گیا ہے کہ سٹیک ہولڈرز اور ہم سب مل کر پیدائش کے 6 ماہ تک صرف ماں کے دودھ کے ذریعے لاکھوں بچوں کی زندگیاں بچا لیں۔ اب تبدیلی دور نہیں، ایسی تبدیلی جس کا آغاز ہو چکا ہے۔